सिंध के अलावा तमाम सूबे तालीमी इदारे खोलने पर तैयार। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं सिंध हुकूमत सूरत हाल का जायजा लेकर स्कूल खोलने का फैसला करेगी। इम्तहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। तालीमी इदारे 50% हाजिरी के साथ खुलेंगे। मुल्क भर की जामियात में तलबा और असातिज़ा की वैक्सीनेशन 31 अगस्त तक लाजमी करार। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में इत्तफाक। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी बोले, कराची समेत सूबे भर में सूरत हाल तसल्ली बख्श नहीं। तालीमी इदारे 8 अगस्त तक मुकम्मल बंद रहेंगे। 8 अगस्त के बाद इंटर इम्तहान के बकिया पर्चों का फैसला किया जाएगा। MPA नज़ीर चौहान का जहांगीर तरीन ग्रुप से अलहदगी का ऐलान। कहा, मेरा जहांगीर तरीन ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं। जहांगीर तरीन ने मुझे इस्तेमाल किया, उन्हें शर्म आनी चाहिए। लोगों की मुनाफिकत और कई छुपे चेहरे सामने आ गए। बीमारी और मुश्किल में जहांगीर तरीन ने मुझे पूछा तक नहीं। शहजाद अकबर और उनके खानदान के सामने शर्मिंदा हो। मंसूबे के तहत इल्ज़ाम नहीं लगाया था। गलती का एहसास हो जाए तो सॉफ्टवेयर खुद चेंज हो जाता है। मेरा एक ही लीडर है और वो इमरान खान है। कराची के इलाके बफर जोन में मनी चेंजर की गाड़ी पर फायरिंग, 2 अफराद जाँ बहक, 1 जख्मी। कैश वैन में लूटमार के दौरान मुलजिमान ने अंधाधुंध फायरिंग की। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। फायरिंग का निशाना बनने वालों में 2 सिक्योरिटी गार्ड्स शामिल। पुलिस ने बताया 3 मोटरसाइकिल सवार 6 मुलजिमान ने फायरिंग की। मनी चेंजर की गाड़ी बैंक से रकम लेकर आ रही थी। पुलिस की दूसरी टीम निजी बैंक पहुंच गई। कैश वैन में कितनी रकम थी मालूमात ली जा रही है। सिंध में अमनो अमान की बिगड़ती सूरत हाल और डाकू राज का खात्मा कैसे हो। वज़ीर आज़म इमरान खान की गवर्नर सिंध और वफाकी वज़रा के साथ बड़ी बैठक। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास। सिंध की सियासी और इंतज़ामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वफाकी इदारों के जरिए एक्शन प्लान शुरू करने का फैसला। सूबे में डाकू राज के खात्मे के लिए इंतज़ामी सतह पर इक़दामात उठाए जाएंगे। स्मगलिंग, मनशियात की रोकथाम और बद इंतज़ामी पर भी वफाक किरदार अदा करेगा। चीफ जस्टिस के खिलाफ नाजेबा जबान के इस्तेमाल का केस। पीपल्स पार्टी के 8 अरकान असम्बली समेत 15 रहनुमाओं को FIA ने तलब कर लिया। नासिर हुसैन, सईद गनी, कादिर पटेल, शहला रजा, नाज बलोच, नफीसा शाह, शाहिदा रहमानी और दीगर साइबर क्राइम सर्कल तलब। तमाम रहनुमाओं को 12 और 13 अगस्त को पेश होने की हिदायत। FIA के मुताबिक मुलजिम के फोन से रहनुमाओं के राबते का रिकॉर्ड मिला है। सिंध काबीना में तब्दीली के बड़े फैसले। निसार खोड़ो और सुहेल अनवर सियाल से वजारतें वापस ले ली गई। वजीर ज़राअत इस्माइल राहू और वजीर खुराक हरीराम किशोरी से कलमदान वापस ले लिया गया। सईद गनी और नासिर हुसैन शाह से भी एक वजारत वापस ले ली गई। अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने आज़ाद कश्मीर के 13वें वज़ीर आज़म का हलफ उठा लिया। सदर आज़ाद कश्मीर सरदार मसूद ने हलफ लिया। PTI के उम्मीदवार को कानून साज असम्बली से 33 वोट मिले। मुत्तहदा अपोजिशन के चौधरी लतीफ़ अकबर 15 वोट हासिल कर सके। नौमुंतखब वज़ीर आज़म का हिज़्ब इख्तिलाफ़ को साथ लेकर चलने का अज़्म। कहा, वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक आगे बढ़ेंगे। नून और शीन में काम पड़ गया है। शहबाज शरीफ ने मफाहमत की तरफ बढ़ना है। शहबाज शरीफ वो स्ट्रेटजी अपना रहे हैं जो सऊदी अरब से नवाज शरीफ को लाने के लिए थी। शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, नवाज शरीफ को वापस ला सकता हूँ, ना ही बानिए MQM को। इलेक्शन से पहले करप्शन केसेस के फैसले हो जाएंगे। इमरान खान पीपल्स पार्टी और नून लीग की सोच से बड़ी सियासत करेंगे। फिरदौस आशिक आवान कहती हैं, नून से शीन निकली और मीम करंतना हो गई। इक़्तिदार की मंजिल कभी नून लीग को नसीब नहीं होगी। नून लीग का एक ही बयानिया है जो आइन और कानून की बालादस्ती का है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का रद्द अमल। कहा, नून लीग को छोड़ें, आटा और चीनी चोरी पर तवज्जो दें। शोर वही मचाते हैं जो इलेक्शन चोर हैं। आज आज़ाद कश्मीर की एक ATM को भी आराम आ गया होगा। पैसा निकाल कर हरी झंडी दिखाना इमरान खान की आदत है। भारत ने 2 तरफा ताल्लुकात
اور علاقائی امن کے سینے میں خنجر پیوست کر رکھا ہے۔ بھارتی رویے سے عالمی امن و سلامتی کو خطرات لاحق ہیں۔ وزیر خارجہ کا کشمیر سیمینار سے خطاب۔ شاہ محمود قریشی نے سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ اور سیکیورٹی کونسل کو خطوط بھی لکھ دیے۔ کہا، بھارت نے 5 اگست کو غیر قانونی اقدامات کیے۔ عالمی برادری بھارت کو دہشت گردی اور تخریب کاری روکنے پر زور دے۔ مقبوضہ وادی میں UN قراردادوں کی واضح خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ پاکستان امن اور بھارت جھوٹ پھیلا کر پروپیگنڈا کرتا رہا۔ ڈس انفو لیب کی رپورٹ نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا۔ وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں، بھارت پاکستان کے امن کو سبوتاژ کرنے کے لیے سازشیں کر رہا ہے۔ وزیر مملکت فروخ حبیب کا کہنا ہے، بھارت کشمیر پریمیئر لیگ سے خوف زدہ ہے۔ غیر ملکی کھلاڑیوں کو دھمکانا افسوسناک ہے۔ ICC بھارتی رویے کا نوٹس لے۔ وطن کی خاطر اپنی جانیں لٹانے والے شہداء کو پوری قوم کا سلام۔ شہر شہر تقاریب۔ یادگار پر فاتحہ خوانی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا بھی یوم شہداء پولیس پر بہادر جوانوں کو خراج عقیدت۔ کہا، پولیس نے فرض کی ادائیگی میں بے پناہ قربانیاں دی۔ ملک میں امن و استحکام کے لیے پولیس کا کردار قابل فخر ہے۔ ساہیوال سے بازیاب ہونے والی 4 بچیاں لاہور منتقل۔ رکشہ ڈرائیور سمیت 6 ملزمان گرفتار۔ بچیوں کا والدین کے پاس جانے سے انکار۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے بچیوں کی حوالگی کے لیے قانونی کارروائی شروع کر دی۔ پاک پتن سے لاپتہ ہونے والی 4 بہنیں لاہور سے مل گئیں۔ لڑکیاں والد کے خوف سے گھر سے بھاگ کر لاہور آئیں۔ لڑکیاں پڑھنا چاہتی تھیں، والد مخالف تھا۔ ملک میں کرونا مثبت آنے کی شرح 8.2% ہو گئی۔ مزید 46 مریض چل بسے۔ یومیہ ویکسینیشن کی تعداد 11 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ گزشتہ روز 11,39,000 سے زائد افراد کو ویکسین لگائی گئی۔ اسلام آباد کے ویکسینیشن سینٹرز پورے ہفتے کھلے رکھنے کا فیصلہ۔ کراچی کے تمام سینٹرز پر رش۔ SOPs پر عمل نہ ہونے کے برابر۔ خالق دینا ہال میں ڈوز ختم ہونے سے شہریوں کو پریشانی۔ کوٹری میں قائم ویکسینیشن سینٹر بند۔ لوگوں کا احتجاج۔ بارش نے بھکر میں تباہی مچا دی۔ تیز ہواؤں سے درخت اور کھمبے اکھڑ گئے۔ مختلف حادثات میں بچوں اور خواتین سمیت 8 افراد زخمی۔ شجاع آباد میں بھی گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ متعدد فیڈر سٹرپ کر گئے۔ بجلی کی فراہمی معطل۔ ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے فاضلہ کچھ میں انوکھی پنچایت گھی کا خالی ڈبہ چرانے کے الزام پر لڑکے کو دہکتی کلہاڑی چاٹنا پڑی۔ لڑکے کی زبان جل گئی۔ واقعے میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ کراچی میں ننھی ماہم کا زیادتی کے بعد قتل۔ ملزم ذاکر عرف انڈولا کا سٹی کورٹ میں جج کے روبرو اعتراف جرم۔ عدالت نے ملزم کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ نور مقدم قتل کیس میں ملزم ظاہر جعفر کے والدین کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ۔ فیصلہ کل سنایا جائے گا۔ ملزم کے والدین جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل میں قید ہیں۔ عالمی بینک کی نائب صدر برائے جنوبی ایشیا ہارٹویگ شیفر کی معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر سے ملاقات۔ تخفیف غربت کے پروگرامز اور اصلاحات پر گفتگو۔ عالمی بینک کی احساس پروگرام کے لیے مکمل تعاون اور اشتراک کی یقین دہانی۔ T20 ورلڈ کپ کا سب سے بڑا ٹاکرا 24 اکتوبر کو دبئی میں ہوگا۔ پاکستان اور بھارت میں مقابلہ ہوگا۔ دونوں ٹیمیں گروپ 2 میں شامل ہیں۔ پاکستان اور بھارت 2019 کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ میں آمنے سامنے ہوں گے۔ دلکش آواز، سریلا انداز، کئی دہائیوں تک اپنی آواز کا جادو جگانے والے گلوکار اخلاق احمد کی 22ویں برسی۔ ان کے گائے ہوئے گیت آج بھی بے حد مقبول ہیں۔ اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2154 درہم ہو گئی۔ 1 گرام سونا 215 درہم اور 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہو گیا۔ السلام علیکم، عربہ نیوز کے ساتھ میں ہوں ذیشان ملک۔ میں ہوں آمنہ کھٹانہ۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔
मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।